जिंदगी हर कदम एक नई जंग है। जीत जाएंगे हम, जीत जाएंगे हम, तू अगर संग है। जिंदगी हर कदम एक नई जंग है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आज जुमे का मुबारक दिन था, सॉरी, लेकिन ये एक माँ को मैंने जो है ना खराज तहसीन पेश किया है। आपने बुरा नहीं मनाना, ये जो मैंने दो अल्फाज बोले हैं ना, ठीक है, ये मैंने एक माँ को खराज तहसीन पेश किया है। और आज जुमे वाले दिन इतनी कोई अच्छी इतनी कोई प्यारी वीडियो देखने को मिली, जिसके बाद मैं रह नहीं पाई। तारीफ़ों के आज पुल बांध देने हैं वर्जन आंटी के, ठीक है। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले मैं उनको बता दूं कि जो कह रहे हैं ना कि भाई आप तो इतनी खुद बड़ी हैं, नानी हैं, दादी हैं, आप आंटी क्यों कहती हैं। तो देखें, वो हमारी वाईटी की आंटी हैं, ठीक है, वो सबकी अम्मी हैं, छोटे बड़ों की वो काबिल एहतराम है। और मेरी उम्र जितनी भी हो, इस बात को आप छोड़ें, मैं उनको इज़्ज़त देती हूँ। और अगर मैं उनके पे रोज़ वीडियो बनाती हूँ, मैं उनको आंटी कह के बुलाऊँगी, तो बाकी तमाम भी बच्चा पार्टी मुझे फॉलो करते हुए उनकी रिस्पेक्ट करेगी। क्योंकि उनको बहुत बुरा लगता है जब उनको आके नीचे बैड कमेंट किए जाते हैं या कुछ उल्टा सीधा उनको बोला जाता है, तो उनको बहुत बुरा लगता है। और हम नहीं चाहते कि हमारी वजह से पवित्र आंटी का दिल टूटे, उनकी दिल आज़ारी हो। उनका दिल टूटेगा, उनकी दिल आज़ारी होगी, तो उनकी आह जो है ना वो बहुत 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 सख्त है, वो सीधी जाती है, ठीक है। तो फिर ये ना हो कि वो जैसे कहती हैं कि मुझे सताने वालों का रास्ता जहन्नुम है और वो शैतान के दोस्त हैं। तो ना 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 बाबा, ना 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 ना, मैं तो बहुत डरती हूँ भाई, मैं तो बहुत डरती हूँ, ठीक है। ये तो मतलब अल्लाह की नेक बंदी हैं, ठीक है, पवित्र आंटी हैं, तो हम कैसे उनकी बदुआएं ले सकते हैं। बदुआ नहीं लेनी आइंदा, इसलिए अदब एहतराम लाजिम है। और अगर मैं अदब करूँगी तो बाकी सब भी इंशाल्लाह अदब करेंगे, इसलिए मैं उनको आंटी कहती हूँ, ठीक है। तो मेरी उम्र को छोड़ें, मैं बुढ़ी हूँ, दादी हूँ, नानी हूँ, इस बात को छोड़ें। बस ये एक अदबन मैंने उनको जो है ना एक लक़ब दिया है बर्जन आंटी, ठीक है जी। ये बात होगी क्लियर। तो आज जो हसीन खूबसूरत वीडियो आई है जी, क्या बात है। मैं कहती हूँ माँ की मोहब्बत में कोई इतनी पावर है, इतनी पावर है कि दोपहर को लगी हुई चोट, दोपहर को गिरा हुआ गटर में इंसान कैसे अपने पाँव पे खड़ा हो गया, कैसे अपनी दुल्हनिया को अम्मा के सामने गजरे पहना रहा है। और अम्मा का दिल देखे ना, अम्मा का दिल कितना साफ शफाफ है, शीशे की तरह चमकता हुआ, कि अपने सामने खड़े करा के अपनी बहू को, अपने बेटे को उसको बोल रही है कि गजरे पहनाओ। होता है भला इतना किसी माँ का दिल बड़ा? आप ऐਵੇਂ ही कहते रहते हैं उस घर में बहू पे जुल्म होता है। ना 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 ना, बिल्कुल भी नहीं होता। अभी आज की वीडियो देख लें, आज की वीडियो वो जैसे मैंने कहा ना जीत जाएंगे जंग, तो कैसे जीत गया जंग, कैसे जीत ली हमारी बच्चन आंटी के बेटे ने। दोपहर को गिरा और अम्मी ने इतनी प्यार की कोई जफ्फी डाली। अम्मी ने जब उसने देखा ना अम्मी जी जा रही हैं, हमारी प्यारी अम्मी जी जा रही हैं, तो बिल्कुल ठीक ठाक हो गया है। ये होती है माँ की पावर, माँ की मोहब्बत की पावर। बच्चे अपना दर्द भूल जाते हैं, ज़ख्म जो हैं वो सेकंड्स में ठीक हो जाते हैं, चोटें जो हैं वो भर जाती हैं। तो देख लें फिर, और वो भी फिर बच्चन आंटी जैसी माँ हों जो अपने बच्चों के लिए चांद सितारे तक तोड़ के ले आती हैं, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ अपने बच्चों के लिए स्ट्रगल की, अपने बच्चों के लिए कुर्बानियाँ दी, 6-6 फैक्ट्रियाँ बनाई, यूट्यूब पे इतना बेचारी धक्के खा रही हैं, कभी वॉशरूम धोती हैं, कभी कुछ, मतलब हर काम बेचारी कर लेती हैं ना कि चलिए वीडियो बनानी है, वीडियो बनाऊंगी तो व्यूज़ आएंगे, वीडियो नहीं बनाऊंगी तो फिर व्यूज़ नहीं आएंगे, व्यूज़ नहीं आएंगे तो अपने प्यारे बच्चों के ख्वाहिशात जो हैं वो कैसे पूरी करूँगी। तो ये मामलात हैं। ऐसी माँ कोई मुझे ढूंढ के ला के दिखाए, कभी भी नहीं। मैं कहती हूँ, मैं चैलेंज करती हूँ कि ऐसी माँ आप को ढूंढने से भी नहीं मिलेगी, ठीक है। ये ऐसी हस्ती है, मतलब कि वर्जन आंटी की, एवं नहीं मैं इज्जत करती इतनी। तो ये मामला है जी। और देख लें, आप कह रहे थे जी दराड़ें पड़ गई हैं, कहाँ दराड़ें पड़ी हैं पास? मैंने भी कह दिया था, चले कोई बात नहीं। मैं तो माफ़ी चाहती हूँ, मैं तो बस, अब मैंने नहीं, अब क्या कहते हैं कि बददुआएं लेनी, तो मैं भी माफ़ी चाहती हूँ। आप भी माफ़ी मांगें, ठीक है ना, आप भी माफ़ी मांगें। बिल्कुल भी दराड़ें नहीं पड़ी। वो बेचारे गरीब लोग हैं, वो बेचारे शोदे मस्कीन सीधे सादे, उन्होंने क्या इनको कहना है। ये इतनी पवित्र आंटी हैं, इतनी अजीम शख्सियत हैं, ये चली जाए तो उनकी ईद हो जाती है, ना जाए तो भी वो सब्र कर लेते हैं। उनको पता है कि इसके अलावा और कोई चारा नहीं है, हैं। अगर हम चूँ चढ़ा करेंगे तो फिर आहें और बददुआएं जो है ना वो फिर पता है ना आपको बहुत सख्त हैं। तो इसलिए ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि शनाज आंटी जो हैं वो बदतमीज़ी करें या ये कहें कि मेरा रिश्ता टूट गया है। भाई मजबूरियों ने इंसान के पाँव में बेड़ियाँ डाल रखी हैं, आप समझा करें ना। अब हर बात तो मैं आपको नहीं बताऊँगी ना। तो ये मामलात है। और हमारा चैनल है तो हम आके कुछ भी बोल सकते हैं, हम किसी को कुछ भी आके कह सकते हैं, और हम किसी को कोई भी दास्तान, कोई भी गम बात जो है वो चाहे झूठ है सच है हम बता सकते हैं, क्योंकि हमारा तो चैनल है, हम बता सकते हैं। बाकी बेचारे तो उनके पास कहाँ चैनल है कि वो अपनी बातें बताएंगे, और वैसे भी उनकी जुर्रत नहीं है ना। आप मुझे खुद बताएं, इतने अजीम लोगों के आगे बोलने की कोई जुर्रत कर सकता है? बताएं मुझे। नहीं ना,
پھر ہمیں آپ کیوں پیچھے پڑے رہتے ہیں. اچھا ایک اور بات, کسی نے کامنٹ کیا کہ بھئی بڑی بیٹی کو نا نیچے والا پورشن دے دیں. تو دے دینا چاہیے نا, کیا ہو گیا اگر دے دیں گی, کوئی احسان چڑھائیں گی؟ ساری زندگی تو بیٹیوں کے لیے اسٹرگل کی ہے. اس بچی کا گھر نہیں ہے, اتنا بڑا نہیں ہے, وہ بیچاری کے مہمان آتے ہیں تو اماں کے گھر اس کو مہمانوں کو اٹینڈ کرنا پڑتا ہے, اور اس کو بھئی شرم آتی ہے, ایک ہی کمرہ ہے, ادھر ہی کچن ہے, ادھر ہی ڈائننگ ہے, تو ایک ہی شاید واش روم بھی شاید ایک ہی ہے, تو وہ اوپر چھت پہ اس نے گھر بنایا ہوا ہے. چلے سسرال والوں نے اس کو نہیں دیا, نکمے سسرال والے ہیں نا ہیں. تینوں ماں بیٹیوں بیچاریوں کے نکمے سسرال تھے نا. بیچاری باورچن آنٹی کو کچھ ملا سسرال والوں کی طرف سے, بد نصیب عورت, کتنی بیچاری نے محنت کر کر کے کرایوں کے گھروں سے جان چھڑائی اور اپنا گھر بنایا ہے اپنی حق حلال کی کمائی سے. تو دوسری اب جو ہے اس نے بھی ماشاءاللہ اپنی حق حلال کی کمائی سے بڑا سونا پیارا گھر لے لیا, جس کے باہر ایک گاڑی بھی کھڑی ہو سکتی ہے, اندر 2-4 بائکس بھی کھڑی ہو سکتی ہیں الحمدللہ. تو ماشاءاللہ اس کے شور کا فلیٹ بھی ہے, چلے ایک کمرے کا اسے, لیکن ہے تو صحیح نا, گھر تو گھر ہوتا ہے, چھوٹا ہو بڑا ہو, اس میں کیا. تو اب بڑی بیٹی کا نہیں ہے, چلے بہو کا بھی بن رہا ہے. اب دیکھ لیں بڑا پن, دیکھ لیں اماں کے ساتھ بچے ہر جنگ جو ہے نا جیتتے چلے جا رہے ہیں. اماں کی محبت میں اتنی پاور ہے, اماں اتنی کوئی اچھی ہیں, بہو کا الگ گھر بنا رہی ہیں, یعنی کہ دونوں بہوؤں کا, دونوں بیٹوں کا. تو اب دوسرا گھر تو ظاہری بات ہے پڑا ہوا ہے, تو نیچے والا پورشن اگر بڑی بیٹی کو دے دیں گی تو کوئی احسان ہے نہیں نا. ماں باپ تو ہوتے ہی اولاد کے لیے, ماں باپ کا تو کام ہے اولاد کے اوپر خرچ کرنا, اور یہی چیزیں تو ماں باپ کو جنت میں لے کے جائیں گی. تو آنٹی جی تو ویسے ہی جنتی ہیں نا, تو آنٹی جی کی بددعاؤں سے بچنا چاہیے. اور آپ نے جس نے بھی یہ کمنٹ کیا بالکل ٹھیک مشورہ دیا آنٹی کو. وہ بیچاری بچوں کے ساتھ اس کو آنے جانے میں پرابلم ہوتی ہے, پھر آپ کو پتہ ہے اس کا ویٹ بھی تھوڑا سا زیادہ ہے, سیڑھیاں چڑھنا, اس کا اوپر پورشن والا گھر ہے, تو مسئلے مسائل تو ہوتے ہیں نا. تو بہتر ہے کہ دوسرا گھر تو ویسے بھی بن چکا ہے, تو 2 گھر ہو گئے ہیں, تو ایک بچی کو مل جائے گا تو کیا ہو جائے گا, اولاد کی ہے, یہ اولاد کا ہی ہے سارا کچھ. تو یہ معاملات ہیں. اور آج کی ویڈیو نے دل باغ باغ کر دیا. جیسے ہی اماں نے پیلا دوپٹہ کیا تو بیٹا جو ہے وہ بھی زندگی کی جنگ میں جو ہے نا جیت گیا. مطلب کہ میں کیا ہی بتاؤں. بیٹے نے بھی فٹافٹ سے شیروانی پہنی, کیا پہنا تھا, ویسٹ کوٹ پہنی, فٹافٹ سے سوٹ پہنا جو بیوی نے دلوایا تھا, شاپنگ کی تھی ابھی عنقریب انہوں نے. اور پھر وہ بیوی کل والی ویڈیو میں تو بیوی اماں کے گھر جا رہی تھی, آج والی ویڈیو میں وہ کم جو ہے وہ ساسو ماں کے گھر نظر آئی. نہیں بلکہ نہیں آئی, ہاں بلکہ ادھر ہی سارے یہ تھے, ہاں کم کی امی کے گھر میں ہی سارے تھے. اور وہیں پہ ساسو ماں نے, عظیم شخصیت ہماری باورچن آنٹی نے, بیٹے کے ہاتھ میں گجرے تھمائے کہ چل پہنا اپنی بیوی کو اور بنا کلپ, دکھا لوگوں کو کہ تو کتنی محبت کرتا ہے اپنی وائف سے. ایویں لوگ بک بک کرتے رہتے ہیں, جاہل گوار کہیں کے, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے تمہاری تربیت کتنی اچھی کی ہے, میں نے کتنا اچھا تمہیں جو ہے نا سکھایا ہوا ہے کہ جب کیمرہ آن ہو نا تو تم نے گجرے پہنانے ہیں, جب کیمرہ آن ہو تو اس کے ساتھ ہنسنا ہے, مسکرانا ہے, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بھئی میری تربیت کتنی اچھی ہے. سمجھ آئی؟ تو جب ہاں ٹھیک ہے, وہ جب تک امی نہیں آئی تو ظاہری بات ہے وہ امی کا لاڈلا بچہ ہے, امی نے پروں میں چھپا کے رکھا ہوا ہے, امی کے بغیر وہ کوئی نہیں جاتے, چھوٹا ہو بڑا ہو وہ امی کے پلو کے ساتھ ہی بندھے ہوئے ہیں, تو وہ بیچارے کیسے اکیلے جاتے. ایویں آپ شکوے شکایتیں کرتے رہے, نکاح میں نہیں آیا, ڈھولکی میں نہیں آیا, بھابھی کی مائیوں میں نہیں آیا. بھائی وہ امی کے ساتھ ہی جاتے ہیں جہاں جائیں. وہ ننے منے کاکے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, پیارے پیارے بچے ہیں, ابھی ان کو امی نے سب کچھ سکھانا ہے, ابھی ان کی امی نے ان کو بتانا ہے کہ یہ کرو وہ کرو, تو ہی وہ کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ بھائی اتنی آنٹی جی کا دل اتنا بڑا ہے کہ پہلی بہو کو اتنا انہوں نے خوش رکھا ہوا ہے کہ جب ان کے بچے کی ان کے پوتے کی ہوئی تھی نا کیا کہتے ہیں ڈیلیوری, تو اتنا کوئی انہوں نے اپنی بہو کو یخنیاں پلائیں, خون کی ڈرپیں لگوائیں, اتنی خدمتیں کیں, کیا میں بتاؤں. یہی چیزیں دیکھ کے ان کی سمندر نے اپنی دوسری بیٹی کا رشتہ دے دیا. اور کوئی اتنا بڑا دل کا مالک نہیں ہوتا کہ ایک ہی گھر سے 2 بیٹیاں لے لے, اور وہ بھی اتنے ہونہار بیٹوں کے لیے, جن بیٹوں کی 6 فیکٹریاں ہیں, جن بیٹوں کے 2 ڈبل سٹوری گھر ہیں, جن بیٹوں کی 2 گاڑیاں ہیں. وہ تو بیچارے سادے سے لوگ ہیں, ابھی انہوں نے بیچاروں نے محنت کر کے حق حلال کی کمائی سے بڑا مشکل سے ایک گھر بنایا ہے. تو آپ کو تو پتہ ہے نا غریب گھروں میں تو رشتے آتے ہی نہیں ہیں. تو یہ تو اتنی امیر, اتنی عظیم شخصیت, اتنی بڑی یوٹیوبر, اور بچے تو لاجواب, تربیت تو کمال, اور انہوں نے دوسرا رشتہ بھی لے لیا. تو بتائیں مجھے پھر کہاں کمی ہے ہماری باورچن آنٹی میں. باورچن آنٹی جیسی خاتون تو میں کہتی ہوں کہ نہ کہیں بھی نہیں ہے, نہ. ٹھیک ہے, تو آئندہ ان چیزوں کو دھیان میں رکھنا ہے کامنٹس کرنے سے پہلے, کہ عظیم شخصیت کی شان میں گستاخی نہیں ہونی چاہیے. پیار اور محبت سے سوال کریں, تمیز کے ساتھ. ٹھیک ہے, ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.